बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप सब आफ़ियत और सलामती से होंगे, खैर व आफ़ियत खैर व बरक़ात से होंगे, सिहत और सलामती से होंगे। तो सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमुर राहिमीन। तो आज जुमा मुबारक का दिन है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जुमे को ज़्यादा मसरूफ़ियत में, इसलिए ज़िक्र और अस्कार में, कुरान मजीद और नमाज और इसमें बहुत ज़रूरी होता है कि इनमें पढ़ने और बंदाज इसमें सूरत कहफ़ पढ़े, सूरह यासीन की तिलावत हो और दरूद शरीफ का कसरत से वो किया जाए, दरूद भेजा जाए हजूर पर। इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है और बहुत अल्लाह ताला सबको इस पर अमल करने की तौफीक दे। और ये मैं बना रही हूँ, देख रहे हैं जिस तरह के कीमा फ्राई कर रही हूँ, और साथ में अचानक से बच्चे आ गए, बेटियाँ एक दो आ गई मेरे पास। तो बस फिर मैंने जब उनको देखा तो फिर मैंने बिरयानी, फिर उन्होंने कहा कि अम्मी आप बिरयानी बना लें हमारे लिए। तो मैंने फिर साथ में बिरयानी भी बना ली। तो ये मैं सारा, मैंने कहा चलो ये भी दिखाती रहूँ आपको, रोज़ की रूटीन और शेड्यूल जिस तरह चल रहा होता है। तो साथ साथ जो है हज़रत कल जो था वाक़या मेरा वहीं रह गया था थोड़ा सा, तो वीडियो की उसमें मुकम्मल हो गई थी, तो इस वजह से तो बकाया अब मैं मुकम्मल कर। हज़रत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का वाक़या, क्योंकि ये जो थे जब मार्का हुआ तो जंग बदर के मौके पर बाकायदा जो था ये उतबा, उतैबा और वलीद जो थे मैदान में उतरे, और उन्होंने जब पुकारा कि इनफरादी तौर पर लड़ाई के लिए आया जाए, तो हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली, हज़रत हमज़ा को और हज़रत उबैदा बिन हारिस को जंग के लिए तीनों के मुकाबले में आगे किया। तो ये हज़रत अली और हज़रत हमज़ा ने उतबा उतैबा को उसी वक्त जहन्नम वासिल किया, और ये जो थे उबैदा बिन हारिस जो थे, ये काफ़ी देर तक मार्के में जो वलीद के साथ था, इनका बहुत घमसान की लड़ाई होती रही और बहुत ही शदीद ज़ख्मी भी हुए, और उनका जो एक पाँव था वो भी उसमें ख़त्म हुआ, कट गया। तो जिस ये अभी लड़ रहे थे और इनकी लड़ाई अभी बहुत ख़तरनाक हद तक जारी थी कि हज़रत आगे बढ़ के हज़रत अली और हज़रत हमज़ा ने उसका सर कलम किया वलीद का, और इस तरह ये बहुत शदीद ज़ख्मी थे हज़रत उबैदा बिन हारिस। तो और हज़रत ज़ैनब जो थीं उधर ज़ख्मियों को पानी पिला रही थीं, और जो भी ज़ख्मी होता था जंग में तो उनकी वो करती थीं, मरहम पट्टी कर रही थीं, और ज़ख्मियों का इलाज मुजाहिदीन का किया जा रहा था, तो उसमें मसरूफ़ थीं वो। तो उनको जब इत्तला मिली, और ये वापसी के लिए अब इनको ले जाया जा रहा था, लेकिन अभी जंग शुरू थी, तो इनको मदीना मुनव्वरा के, क्योंकि बहुत शदीद ज़ख्मी थे, तो इनको रवाना किया गया। तो सफ़ा के मकाम पे जो है ना इनकी शहादत हो गई, अल्लाह को इन्होंने दम दे दिया हज़रत उबैदा ने। तो इनकी जैसे शहादत की ख़बर मिली हज़रत ज़ैनब को, तो उन्होंने आसमान की तरफ नज़र ऊपर आंखें उठा के, और सब्र का, आँखों से आंसू थे लेकिन सब्र का दामन नहीं छोड़ा, और अल्लाह की रज़ा पे राज़ी हुई। और उसके बाद वैसे ही मुजाहिदीन को उन्होंने उसी तरह ही वो मशगूल रहीं, और बड़ी दिलेरी के साथ और वो सब्र इस्तकामत के साथ उन्होंने वैसे खिदमत में लगी रहीं। तो जैसे ही बस फिर जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह जगह ग़ज़वे बदर में मुसलमानों को फ़तह नसीब हुई, और बड़े बड़े वो जो थे सरदार थे वो जहन्नम वासिल हुए। तो ये फिर मदीना मुनव्वरा की तरफ से कामयाब हो के काफ़िला सारा हजूर की क़यादत में मदीना मुनव्वरा पहुंचा। तो उसी तरह ही, क्योंकि ये बहुत मशहूर थी काफ़ी हज़रत ज़ैनब के, ये इन्होंने बहुत ज़्यादा, इनको उम्मुल मसाकीन कहा जाता था और बड़ा ही करती थी। तो जैसे ये बेवा हुई, और इनकी कोई भी यानी कि इनकी कफ़ालत करने वाला वहाँ मौजूद नहीं था अब कि कोई इनका ख्याल रखे, तो हजूर ने इनकी खिदमत को तो मोतरफ़ थे, पता था, चर्चा था
کہ بہت ہی سخی بھی تھیں اور بڑی ہی غریبوں کی اور ہر چیز میں مدد کرنے والی، ہر ایک کی خدمت خلق میں، حقوق و لباس میں بڑا لگی رہتی تھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبیدہ بن حارث کی شہادت کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نکاح کا پیغام بھیجا حضرت زینب کو، اور اسی طرح وہ جو ہے حضرت ام المساکین سے ام المومنین ان کو بنا دیا۔ تو یہ فضیلت تھی ہماری ماؤں کی، درجات تھے ان کے، اللہ پاک نے ہمیں ان کو اتنا بڑا درجہ دیا کہ امہات المومنین میں ان کا شمار ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے ہماری ماں ان کو ہمیشہ کے لیے قیامت تک، اب یہ جو ہے حضور کی اہلیہ کے طور پر، ان کی زوجہ کے طور پہ ان کو ہمیشہ ہی درجات ہوں گے، اور جنت میں بھی ایسے ہی ہوگا۔ تو یہ جو ہے اللہ پاک ایسی خواتین پیدا کی جن کو اتنے بڑے بڑے درجات ملے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی سنت پہ اور اسی طرح ہی ہمیں کچھ نیکیاں کرنے کی اور چلنے کی، ان پہ عمل پیرا ہونے کی، کہ ہم سخاوت میں بھی اور خدمت بھی کریں اور حقوق العباد بھی جانیں، اور ہمیشہ صلہ رحمی بھی کریں، اور آپس میں محبت سے، پیار سے گھروں میں جتنے بھی رشتے ہیں ان کو نبھائیں، اور ہمیشہ خدمت خلق سے ہی خدا ملتا ہے، خدمت خلق ضرور کرنی چاہیے۔ اس میں کوئی انسان کا یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو، اور میری والدہ محترمہ جو تھیں وہ بہت اس چیز میں بڑی نیک، بڑی پابند صوم و صلات کی، اور بڑی خدمت خلق ان کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا تھا۔ وہ کہتی تھی ہمیشہ کہ یہ جسم جو ہے کوئی کیڑوں نے تو نہیں کھا جانا نا، مٹی میں ہی چلا جانا ہے، تو ہم نے کیا کرنا ہے اس جسم کا کہ ہم کسی کی خدمت نہ کر سکیں۔ تو وہ اس میں بڑے لگی رہتی تھیں بہت۔ کہیں پہ باہر آتی تو مجھے یاد آتا ہے کہ وہ کاغذ کے اللہ کا نام لکھا ہوگا ان سے اٹھاتی تھیں، کوئی لڑ رہا ہوتا تو ان کو چھڑانے لگ جاتی۔ یہ بزرگ خاتون تھی میری والدہ، تو بہت زیادہ اس چیز میں بڑا ہی ان کا رعب، دبدبا اور کافی وہ تھا، اور بہت ہر چیز ہر ایک کے ساتھ ہمیشہ ہی محبت کے ساتھ، اور ہر ایک کے دکھ سکھ میں ان کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ کروڑ رحمت فرمائے اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو یہ چیز بہت ہمیں بھی ہر چیز پہ بہت ہی ضروری ہے کہ ہم عمل پیرا ہوں، اور ہمیشہ جو ہے درگزر کا معاملہ کریں، اور ایک دوسرے سے نفرتیں جو ہوتی ہیں، آپس میں بغض ہوتا ہے دلوں میں، اور آپس میں گلے شکوے اور یہ چیزیں مٹا دینی چاہیے، اور درگزر کر کے زندگی کو آگے بڑھانا چاہیے۔ ہمیشہ درگزر صلہ رحمی کر کے، اللہ تعالیٰ اس کے بہت بڑے درجات ہوتے ہیں اس میں، تو ہمیں جو ہے ہمیشہ بس صلہ رحمی کے ساتھ چلنا چاہیے۔ رحمت ہمارے نبی دیکھیں، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، کتنی انہوں نے تکلیفیں دیکھیں، کتنی انہوں نے ظلم اور سہے، پہاڑ مصائب کے ان کے اوپر آئے، لیکن انہوں نے ہمیشہ برداشت کیا۔ ہمیں بھی ان کی سنت پہ چلنا چاہیے۔